इब्रार राजा साहब को हमने एक दरख्वास्त लिख के दी। उन्होंने माशाल्लाह 1.5 साल तक तो मुझे खूब अच्छा खासा हमने परेशान किया। 1.5 साल के बाद मुझे फिर दोबारा मजबूर होकर अदालत के थ्रू मैंने FIR कटवाई। जो राजा साहब और जो हमारा मुलज़म है, ये दोनों आपस में कुछ रिलेटिव हैं। रिलेटिव होने के नाते से ये आपस में एक दूसरे से मिली वक्त के लिए इन्होंने कुछ भी कानूनी कार्रवाई नहीं की। मेहरबानी करें और इस तरह के लोगों को जो खुदा के घर जाने वालों को भी नहीं बख्शते, तो मेहरबानी करें इन लोगों को इब्रत का निशान बनाएं। किसी किस्म का हमें इंसाफ नहीं मिल रहा, जिस वजह से हमारे माइंड में ये आया कि हम इधर मीडिया में बैठ के अपनी आवाज़ को बुलंद करें। मीडिया न्यूज़ की वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए। जी, मेरा नाम रहमान हाशमी है। मैं बिहार से बिलोंग करता हूँ और सन 2000 में हमारे साथ पेशा जामिया सैफिया रहमानी के नाम से गुजरात में मदरसा था और वहाँ सिर्फ टोटल तालिबात ये पढ़ती हैं। और आज से 2 साल पहले हम लोगों ने 2020 में उम्र में जाने के लिए हम लोगों ने इरादा किया, क्योंकि हमारा माशाल्लाह ख़वातीन की बहुत प्यारा प्लेटफार्म है, जिसमें ख़वातीन को एक बहुत अच्छी तरबियत दी जाती है दीनी दुनिया के हर हवाले से। तो अल्लाह ताला घर में जाने के लिए हम लोगों ने गुजरात में एक बुराक इंटरनेशनल टाउन के नाम से ट्रैवल एजेंसी थी, वहाँ के ऑनरेबल राजा फकीर साहब, हमने उन लोगों को दिए थे 50 साल पासपोर्ट और साथ में 47,66,000। तो उम्र के जाने के लिए उस साल में हमसे कुछ अर्सा तक तो हमें टाल टोल के लिए गुजारा करता रहा, पैसे लिए। उसके बाद हमें कभी आज कभी कल, उसके बाद लॉकडाउन शुरू हो गया। लॉकडाउन शुरू होने के बाद उसने फिर 3 माह के लिए हमसे मुकम्मल तौर पर रब्ता बंद किया। जब हमारा उनके साथ रब्ता हुआ, उसके बाद उसने मुझे धमकियाँ देनी शुरू कर दी कि उसने कहा जी कि मैं गुजरात में जहाँ पर कानूनी चारावी करना चाहते हैं आप लोग कर सकते हैं, FIA में जाना चाहें, पंजाब पुलिस में जाना चाहें, जहाँ तक आप जा सकते हैं जाएँ, मेरे पास पैसे नहीं, जैसे आप ले सकते हैं हम उससे ले लें। मैंने फिर एक दरख्वास्त लिख के FIA गुजरात देवना मंडी में मैंने उनको दी। वहाँ के रसूल चौकी इंचार्ज थे इब्रार राजा साहब। इब्रार राजा साहब को हमने एक दरख्वास्त लिख के दी। उन्होंने माशाल्लाह 1.5 साल तक तो मुझे खूब अच्छा खासा हमने परेशान किया। 1.5 साल के बाद मुझे फिर दोबारा मजबूर होकर अदालत के थ्रू मैंने FIR कटवाई। तो कटवाने के बाद मैंने उसके खिलाफ कार्रवाई के लिए मैंने दरख्वास्त दी कि आप उसको गिरफ़्तार करें, उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करें। लेकिन वो जो राजा साहब और जो हमारा मुलज़म है, ये दोनों आपस में कुछ रिलेटिव हैं। रिलेटिव होने के नाते से ये आपस में एक दूसरे से मिली वक्त के लिए इन्होंने कुछ भी कानूनी कार्रवाई नहीं की। तो मेरी तो दरख्वास्त है कि मेहरबानी की जाए और इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए, क्योंकि वो धमकियाँ देता हुआ कहता जी मेरी जेब में है हर चीज़, FIA मेरी जेब में है, पंजाब पुलिस मेरी जेब में है, मुझे कोई कुछ नहीं कर सकता। तो जिसमें जो कर सकता है वो सामने मेरे आ जाए। तो मेरी दरख्वास्त है बराए मेहरबानी अल्लाह कौन से कि मेहरबानी करें और इस तरह के लोगों को जो खुदा के घर जाने वालों को भी नहीं बख्शते, तो मेहरबानी करें इन लोगों को इब्रत का निशान बनाएं, ताकि हमारे बाद कुछ और भी लोग जो जाने वाले हों वो भी इस तरह से दरिद्रों से बच सकें। 47,66,000 रुपया हमारा टोटल उसके पास, उसकी तरफ है। 44 पासपोर्ट भी उसके पास है। उसमें से कोई चीज़ उसने हमें ना वापसी दी है और ना ही वो देने का कोई इरादा रख रहा है। और जब हम उनसे पूछते हैं या किसी तरीके से हम रब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो हमें सरेआम धमकियाँ दे रहे हैं। हम कहते हैं आपने जो करना कर लो, मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। कुछ नहीं हुआ हमारा 2 साल में। हम जो कुछ कर सकते थे, जहाँ तक हम लोग जा सकते थे, हम लोगों ने कोशिश की, कानूनी इदारों तक हम लोग गए, हम उनसे रिक्वेस्ट की, लेकिन कोई सुनने वाला नहीं है। जी किसके पीछे? उसके पीछे हमें कोई पता नहीं कौन बंदा उसकी बैक कर रहा है। 50 लोग थे जी, हम लोग जाने वाले थे टोटल 50 लोग थे टोटल।
ایف آئی اے والوں کو جو ہم نے درخواست دی تھی نا، ہم نے 1.5 سال تک ہمیں انہوں نے روزانہ آج کل کے لیے انہوں نے 1.5 سال تک اس نے ہمیں رکھا، ہمیں جو اس کے تفتیشی تھے نا ابرار رانجھا صاحب، انہوں نے ابرار رانجھا انہوں نے 1.5 سال تک مجھے اسی کام کے لیے رکھا کہ آج میں بیزی ہوں، کل آپ بیزی ہیں، اس طرح کر کے مجھے 1.5 سال تک اس نے اسی کام پہ رکھا۔ 1.5 سال کے بعد میں نے بطور ایک وکیل کے ذریعے میں نے سیشن کورٹ میں درخواست دے کے میں نے اس کے خلاف ایف آئی آر کٹوائی، کیونکہ ابرار رانجھا صاحب نے کچھ بھی نہیں کیا ہمارے لیے، انہوں نے سوائے ہمیں روز چکر لگوانے کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں کیا۔ ایف آئی آر اب کٹی گئی ہے اس کی، یہ ابھی ہوئی ہے دن میں کون سا دن تھا یہ واقعہ 20/2/2020 کا ہے، جس دن لاک ڈاؤن شروع ہوا تھا نا، اس کے بعد ہم نے 2 سے 3 بار اس کا ویٹ کیا، جب اس کا شاید وہ ہمیں واپسی ہمارے سے رابطہ کر لے گا، لوگوں کو واپسی کنٹینیو کر لے گا، کیونکہ ہماری جن کی جامعہ سیفیہ رحمانی کی تقریباً 100 سے زیادہ شیخ ہے پاکستان کے اندر، جو ہم لوگ دین کا کام کر رہے ہیں، اور دین کے کام کے لیے جتنی سادہ جو خواتین لوگ ہیں یہ آتی ہیں کچھ سیکھنے کے لیے دین، اور ہمیں عمرہ ادا کرنے کا صحیح طریقہ اور سلیقہ بھی مل جائے، وہ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے خواتین جو ہے نا وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم گروپ کی صورت میں ہمارے جو محتمم ہیں بڑی باجی جان جو ہیں ان کے ساتھ ہم لوگ اکٹھے ہو کے جائیں اور ہمیں اچھے طریقے سے ہم عمرہ ادا کر سکیں، اور اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ جو لوگ جو ہے وہ ہمارا ایک گروپ جو ہے یہ تشکیل دیا جاتا ہے ہر سال، تقریباً ہم سے کافی سالوں سے ہم لوگ جا رہے ہیں یہ گروپ کی صورت میں، خواتین جو بزرگ خواتین ہیں زیادہ تر بزرگ ہوتی ہیں، ان کے ساتھ محرم کے طور پہ 1 یا 2 مرد ان کے ساتھ ہوتا ہے، اور 1 یا 2 بندے ہماری طرف سے بطور خادم ہم لوگ ساتھ پرووائڈ کرتے ہیں ان کو ان کی خدمت کرنے کے لیے۔ اس طرح کا ہمارا ایک پورا سیٹ اپ چلتا ہے، اور اس طرح کا ایک پلیٹ فارم ہم لوگوں نے یہ خواتین کو دیا ہوا ہے جس پہ یہ صرف عمرے کے لیے۔ ابھی ریسنٹلی اس کے بارے میں کچھ پتہ چلا تھا کہ وہ بندہ پہلے بھی جس طرح کے کام کرتا رہا ہے اور بعد میں اس نے اور لوگوں کو بھی کے ساتھ بھی فراڈ کیا، لیکن بندے صرف اس سے بات نہیں کرتے، ڈرتے ہیں غالباً یہ کیا معاملہ ہے، اس کے بارے میں مجھے تو علم نہیں ہے یہ کیوں اس طرح لوگ کرتے ہیں۔ اس کا پاسپورٹ ہمارے سارے اسی کے پاس ہے، ابھی وہ بھی نہیں دے رہا اور اس کے پاس پیسے بھی اسی کے پاس ہی ہیں، ابھی یہ دونوں چیزیں اسی کے پاس ہیں۔ جی انشاءاللہ ہم لوگ اس سے نیکسٹ ہم لوگ کوشش کریں گے ان کے ساتھ بھی میٹنگ کرنے کے لیے، کیونکہ ہم لوگ ابھی فی الحال تو یہ میڈیا کے ذریعے ہم کوشش کر رہے ہیں لوگ کام تک یہ خبر دینے کے لیے۔ جی بالکل، ہم نے تنظیم المدارس جی تنظیم المدارس ہے نا یہ آپ کے لاہور میں، یہ گڑی شاہ میں یہ ہے تنظیم المدارس کے الحاق سے ہم لوگ مدرسے چلاتے ہیں۔ سر ابھی ہماری کوشش یہی تھی کہ ہم یہاں پہ بیٹھ کے عوام کو یہ بات بتائیں جو ہماری سمجھ میں آیا ہے، اس کے بعد ہم مذہبی امور میں بھی جانے کے لیے تیار ہیں۔ اس نے البراق کے نام سے دفتر بنایا ہوا ہے، پتہ بعد میں چلا ان کو کہ اس کے پاس لائسنس بھی نہیں، جب تفتیش کی ہے ایک بندہ جب جاتے ہیں ادھر دھمکیاں دیتا ہے، وہ ہر طرح کی بیہودہ باتیں کرتا ہے، کسی قسم کا ہمیں انصاف نہیں مل رہا، جس وجہ سے ہمارے مائنڈ میں یہ آیا کہ ہم ادھر میڈیا میں بیٹھ کے اپنی آواز کو بلند کریں، شاید یہاں پہ ہماری سنوائی ہو جائے۔ امیر لوگوں کے لیے ہم نے دیکھا ہے رات کو چھٹی والے دن بھی عدالتیں کھل جاتی ہیں، تو کوشش ہماری یہ ہے کہ غریب بندوں کو انصاف کس جگہ پہ مل سکے۔ ہماری وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب سے یہ درخواست ہے، چیف جسٹس صاحب سے، پنجاب کے جو وزیر اعلیٰ صاحب ہیں ان سے، کہ ہمیں انصاف دیا جائے، اس کام کی تحقیق کی جائے۔ ایک مذہبی امور میں آگے لوگ فراڈ کر رہے ہیں، یہ تو سننے میں آتا تھا کہ گھروں پہ قبضے ہو گئے ہیں، لوٹ مار بچی ہوئی ہے، لیکن یہ ایک مذہبی جگہ پہ بھی آگے اب لوٹ مار شروع ہو گئی ہے، تو اس کو بند کرنے کا کوئی تو طریقہ ہونا چاہیے۔